अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम शाहिद है और कुछ दिनों पहले मैंने एक वीलॉग किया था। उस वीलॉग में मैंने आपके साथ डिस्कस किया था, आपको रीज़न बताई थी कि मैं अपने चैनल पे इतना ज़्यादा एक्टिव नहीं था कुछ, और उसकी वजह भी मैंने आपको बताई थी, लेकिन मैंने उसको डिटेल से मैंने आपके साथ डिस्कस नहीं किया। ट्रैवल वीलॉग था, वो भी आपने देखा होगा। और लेकिन कुछ चीज़ें डिस्कस की, अपने कुछ फ्रेंड्स थे उनके साथ कुछ चीज़ें डिस्कस की, उन लोगों से बात मोस्टली मेरे जितने भी दोस्त हैं उन लोगों ने मुझे ये एडवाइस किया कि जी आप उनके बारे में जितने भी आप लोगों के जो मेरे सब्सक्राइबर्स हैं ख़ासतौर पे ऑनलाइन मेरे चैनल पर, उनको ये बात ज़रूर बताएं और उनको ज़रूर ये चीज़ की अवेयरनेस दें। ये पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट्स होते हैं, जैसे आप कोई एक आदमी भी आपकी बात सुन के उसके एहतियात या उन चीज़ों का ख्याल रखता है तो समझने के वो आपका मकसद वो आपका पूरा हो जाता है। आपको पता है कि पूरी बीमारी फैली हुई है पूरे वर्ल्ड में, और मैं इसमें बुरी तरह इन्फेक्टेड था इस बीमारी से। इवन कि मैंने बहुत एहतियात की, सैनिटाइज़र यूज़ करते थे, और मैं इन्फेक्ट हुआ था मुझे थर्ड वेव में। और उसमें आप ये देखिए कि फर्स्ट वेव में डिफरेंट उसकी एक रेजिस्ट करने की जो पावर थी वो डिफरेंट थी, सेकंड जो उसकी डिफरेंट थी, थर्ड की जो था वो उससे भी ज़्यादा जो ख़तरनाक था, और जो अभी आजकल जो सुनने में आ रहा है वो डेल्टा वो उससे भी ज़्यादा ख़तरनाक है। तो जैसे अभी वैक्सीन्स हैं डिफरेंट कंट्रीज़ में, एमरेट्स में डिफरेंट है, यूरोप में और एशिया में डिफरेंट डिफरेंट वैक्सीन्स हैं, एक एक नाम से, लेकिन लोग डिफरेंट लगवा रहे हैं। लेकिन इनकी प्रॉपर मेडिकेशन और प्रॉपर जो मेडिसिन हैं, जो ख़ासतौर पे जो एडमिट थे जो हॉस्पिटल में, उनके लिए या घर में अपने आपको जो क्वारंटीन करके जो अपना जो है ना वो इलाज कर रहे थे, वो उन लोगों के लिए प्रॉपर एक मेडिसिन नहीं है। मोस्टली नॉर्मल जो पैनाडोल की टैबलेट्स होगी, उसके अलावा विटामिन्स की जो कैप्सूल्स हो गए वो लोग वो इस्तेमाल वगैरह करते हैं। उसके बाद फूड का जो ख़ास तौर पे बहुत ज़्यादा ध्यान रखते हैं। लेकिन इस बारे में आपने बहुत सी ज़्यादा वीडियोस भी देखी होंगी, लोगों ने एक दूसरे को अवेयरनेस के लिए भी बहुत ज़्यादा बात की है, और बहुत बहुत अच्छा लोगों ने एक्सप्लेन किया होगा। लेकिन पेशेंट है वो जब अपने उस क्वारंटीन से और उस चीज़ से निकलता है उसके बाद डिप्रेशन का शिकार होता है। डिप्रेशन, इतना डिप्रेशन, सोच आपकी बिल्कुल फट में। ये मैं चीज़ें आप लोगों को डराने या किसी चीज़ से ऐसे नहीं, बिल्कुल नहीं मैं चाह रहा कि मैं आप लोगों को इस चीज़ के बारे में बताऊँ, लेकिन जो इस वक्त जो फैक्ट्स हैं जो मैं भुगत के आया हूँ, जो ख़ास तौर पे मैंने जो फेस किया और जो मेरी काउंसलिंग्स होती थी डॉक्टर्स के साथ, उसमें बहुत ही मुश्किल वक्त देखा है, जिसमें ऐसी ऐसी चीज़ों को भी फेस किया जो सुनी हुई थी, जो देखते थे हम लोग टीवी कमर्शियल एड्स के अंदर, जो लोगों के अवेयरनेस के जो प्रोग्राम्स होते थे उनमें सुनने को मिलता था, जो इनको जो अवेयरनेस के लिए लोगों को ख़ास तौर पे इकट्ठा किया जाता था। मैं तो मैंने उस चीज़ें देखी, लेकिन उसके अलावा डिफरेंट कंट्रीज़ में मैंने जब विज़िट किया, जब मेरा आना वहाँ पर जाना हुआ, और उनमें भी मैंने देखा कि लोग इस बारे में बहुत ज़्यादा बात कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा इस चीज़ को फैलाया जा रहा है। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में मैंने उस तरीके से लोगों को अमल करते, अल्लाह तवक्कल की बात करते हैं, अल्लाह तवक्कल तो हर चीज़ के ऊपर है, लेकिन जब तक आप अपना ख़ुद से ख्याल नहीं रखेंगे और ख़ुद से अपने आप को इस चीज़ के लिए तैयार नहीं करेंगे, ख़ास तौर पे ज़िंदगी में जो फर्स्ट जो इसका होता है वो इसका वायरस का अटैक करना होता है, सेकंड जो आपका क्वारंटीन टाइम होता है, जो आपकी बीमारी होती है, और थर्ड जब वो बीमारी आपसे आस्ता आस्ता जाती है तो वो थर्ड वो आपको एक डिप्रेशन दे के जाती है। लेकिन डॉक्टर्स और जितने भी यहाँ पर जो लोग हैं, ख़ास तौर पे जो इसका इलाज करते हैं, इस बीमारी के अलावा भी जितने भी साइकेट्रिस्ट जितने भी हैं, वो किसी को वायरस ना हो या बीमारी से के अलावा भी, तो वो लोग भी इसके बारे में यही बात बोलते हैं कि ये थर्ड आपका जो लास्ट स्टेज जो होती है वो जो थर्ड वेव की वो डिप्रेशन है। और डिप्रेशन जैसे खुदा ना खास्ता जब किसी का कोई अपना कोई दुनिया से चला जाता है और लोग उसको दिलासा देते हैं कि जी आप सब्र करें, और उसको सब्र नहीं आता। इसी तरह डिप्रेशन के पेशेंट को भी जब आप बहुत ज़्यादा उसको आप ट्रीटमेंट करना चाहते हैं उसका, तो वो भी ट्रीटमेंट उस तरीके से उसके ऊपर इफेक्ट नहीं करता जिस तरीके से आप लोग चाह रहे होते हैं। मेरी डिफरेंट डॉक्टर्स के साथ इस बारे में कंसल्ट हुआ, और जब शायद अल्लाह के फजल से वो चीज़ वो इतनी ज़्यादा अटैक नहीं किया हुआ था बीमारी में, तो बहुत ज़्यादा हम लोगों ने उस चीज़ को देखा, और जो क्वारंटीन का जो टाइम था और वो जो वक्त था जो ख़ास तौर पे इस चीज़ को फेस किया, वो तो मैं एक्सप्लेन भी नहीं करना चाहता। लेकिन जो
تھرڈ ویو کی جو تھرڈ سٹیج ہے جو خاص طور پہ ڈپریشن ہے، اس ڈپریشن کو ضرور میں آپ سے ڈسکس کرنا چاہتا ہوں کہ آپ اس کے لیے خدا نخواستہ جو لوگ اس تکلیف سے نکل آئے ہوئے ہیں اور یا اس چیز کو بھی فیس کر رہے ہیں، یا وہ لوگ جن کو ابھی اللہ کے فضل سے نہیں ہے، اور اللہ تعالیٰ ان سب لوگوں کو اس بیماری کے بارے میں ضرور جاننا چاہیے۔ ڈپریشن کا جو پیشنٹ ہوتا ہے وہ خدا نخواستہ بہت خطرناک سٹیپس لیتا ہے کبھی کبھار، اور بہت سے لوگ جو ہیں دنیا کے کامیاب ترین لوگ بھی ڈپریشن کا کبھی شکار ہوتے ہیں، اور ان کو ہر چیز اس کا سلوشن ہے۔ جو میری ڈاکٹرس کے ساتھ جو ہماری کنسلٹیشن ہوئی ہے اور جو کاؤنسلنگ میں جو ان لوگوں نے ہمیں بتایا گیا وہ یہی بتایا گیا ہے، اور جو میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرنا چاہتا ہوں کہ آپ اپنے آپ کو زیادہ سے زیادہ مصروف رکھیں، اپنے آپ کو زیادہ سے زیادہ اپنے آپ کو اپنے دماغ کو، اپنے ذہن کو خیالوں میں مت جانے دیں۔ جب بھی ایسا کوئی بھی پیشنٹ ہے جو اس طرح کی اس چیز سے سفر کر رہا ہے اس بیماری کے بعد، وہ اس کو خاص طور پر اپنے آپ کو کئی چیزوں میں بزی رکھنا چاہیے، اپنے آپ کو سوچنا نہیں چاہیے اس کو۔ خاص طور پہ ہمیں ڈاکٹرز یہ سجیسٹ کرتے تھے کہ آپ جب سونے کے لیے بھی آپ جائیں تو آپ کو بہت نیند آئی ہو تو اب آپ بستر پہ جائیں، بستر پہ جا کے لیٹ کر کبھی آپ نے سوچنا نہیں ہے۔ لوگ زیادہ تر موبائل یوز کرتے ہیں، اور تب تک وہ موبائل یوز کرتے ہیں، موویز دیکھتے ہیں، کچھ اپنے جو اپنے انٹرٹینمنٹ کے لیے جو کرنا چاہتے ہیں وہ لوگ کرتے ہیں، تب تک جب تک ان کو نیند کے قریب نہیں تو اس کے بعد وہ سوتے ہیں۔ لیکن ڈاکٹرز خاص طور پہ یہ سجیسٹ کرتے ہیں کہ آپ تب تک بستر پہ مت جائیں یا آپ اپنے بیڈ پہ مت جائیں جب تک آپ کو بہت زیادہ نیند نہ آئے۔ دن میں اپنے آپ کو ایکسٹرا ایکٹیویٹیز میں بزی رکھیں، اس کے علاوہ جو آپ نارمل روٹین میں جو آپ لائف گزارے ہوتے ہیں اس سے زیادہ آپ اپنے آپ کو بزی کریں۔ سیکنڈ، ایوننگ میں خاص طور پر اور یا ارلی ان مارننگ اپنے آپ کو ایکسرسائز کیجیے۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ جی کہ، اور یہ اکثر اوقات ایک بہت بڑا فیشن ہے کہ خاص طور پہ صبح مارننگ میں لوگ جاگنگ کے لیے نکلتے ہیں اور سب چیزیں، یہ بالکل ایکسرسائز کرنے کا کوئی طریقہ نہیں ہے۔ ایکسرسائز کا طریقہ جو ایکسرسائز ہے وہ ہمیشہ شام کو ہوتی ہے، آپ کو بیڈ پہ جانے سے پہلے، کہ آپ کو ایکسرسائز، آپ جاگ کیجیے، اپنے ٹریڈ مل کے اوپر بھاگیں، آپ واک کریں، کھانا کھانے کے بعد واک کریں، اس کے بعد اپنے اچھا سا شاور لے کے آپ اس کے بعد ریسٹ کریں، آپ اپنے باڈیز کو، اپنے مسلس کو جن کو آپ نے جن پہ آپ ایکسرسائز کیا آپ نے اپنے آپ کو، تو ان صبح مارننگ میں آپ جب ایکسرسائز کرتے ہیں، جب آپ اس کے بعد پھر آپ کا پورا دن جو آپ جاب کرتے ہیں، جو لوگ آفس میں ہوتے ہیں وہ اپنے آپ کو ریسٹلیس کرتے ہیں۔ اب یہ ایک متھ ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت سے ایسی جو لوگ ہیں وہ اب اس چیز کو اپنی جو ایکسرسائز ٹائمنگس جو ہیں ان کو روٹیٹ کر چکے ہیں مارننگ سے نائٹ۔ ڈپریشن کا جو پیشنٹ ہے اس کو وہ سمجھتا ہے کہ اس کو ڈپریشن ایسا خوف، ایسا انجانا سا خوف ہے، اس کو ایسا کسی چیز کا دھڑکا لگا ہوا ہے، کوئی کچھ چیز خدا نخواستہ ایسی ہونے والی ہے، گھبراہٹ، پانی پیتے ہوئے گھبراہٹ ہونا، نہاتے وقت گھبراہٹ ہونا، اور دینی سہارا لینا، اس کے بعد نماز کی طرف جانا یا اس طرف تو بہت اچھی بات ہے۔ اس کے علاوہ اپنے آپ کو مصروف کرنا، پازیٹیوٹی، زیادہ سوچیں مت کسی بھی بارے میں، یہ سب چیزیں میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا تھا۔ نارمل میڈیکیشن، ویکسین، یہ تو پورے ورلڈ میں ہو چکے ہیں، بہت سے لوگ اس کو کروا چکے ہیں، لیکن جو اس کے بعد کی جو لائف ہے، اس بیماری کے بعد کی جو لائف ہے، وہ آئی تھنک زیادہ اس چیز کے لیے میٹر کرتی ہے کہ آپ اس کو کیسے ہینڈل کرتے ہیں اور کس طریقے سے آپ اپنے جو آنے والی جو لائف ہے اس کو آپ، اگر کوئی ایسا کوشچن ہے آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، لیکن سب سے زیادہ جو تھرڈ ویو میں جو اس کا لاسٹ جو اس کا جو پارٹ ہے وہ ڈپریشن ہے، اور اس سے آپ لوگوں کو اپنے آپ کو دور رکھنا ہے۔ آپ اس کو نماز سے دور رکھیں، اپنے آپ کو بزی رکھ کے دور کریں، لیکن اس کا ایک سلوشن ہے کہ اپنے آپ کو بزی رکھیں، سوچیں نہ زیادہ۔ یہ آپ کے لیے اور ان سب کے لیے، ہم سب کے لیے، ان لوگوں کے لیے بھی جو خاص طور پہ اس چیز سے جو لڑ کے فائٹ کر کے بھی صحتیاب ہوئے ہیں، آپ کو تھوڑا سا ٹائم لگے گا، آپ کو 6 months 1 year آپ کو دوبارہ بیک ٹو نارمل ہونے کے لیے۔ تو انشاءاللہ میری دعا ہے ان سب لوگوں کے لیے جو لوگ بیمار تھے، اللہ تعالیٰ ان کو شفا دے، اور اس دنیا میں بھی یہ جو سب جو چیزیں ہو رہی ہیں اللہ تعالیٰ ان سب چیز کو دوبارہ سے بیک ٹو نارمل کرے، اور ہر اس شخص کو جو اس بیماری میں پریشان ہے اس کو اللہ تعالیٰ صحت دے، اور جو لوگ صحت مند ہیں اللہ تعالیٰ ان کو ہمیشہ اس چیز سے دور رکھے۔ تھینک یو سو مچ۔